अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अलीशान है, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। सुबहान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा व जल आपको, मुझे, हम सबको दुरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम पढ़ेंगे ख़ातमुन नबिय्यीन। ख़ातमुन नबिय्यीन का क्या मतलब है? लफ्ज़ ख़ातम ख़त्म से बना है, जिसके लफ़्ज़ी मानी मोहर लगाना है। इस्लाम में इसके मानी है तमाम करना, ख़त्म करना, क्योंकि मोहर ये तो मज़मून की आखिर पर लगती है, जिससे मज़मून बंद हो जाता है, या पार्सल बंद होने पर लगती है। जब ना कोई शै इसके अंदर दाखिल हो सके, ना इससे खारिज हो सके, इसीलिए तमाम होने का ख़त्म कहा जाता है। कुरान शरीफ में ये लफ़्ज़ दोनों मानों में इस्तेमाल हुआ है। चुनांचे रब्बुल तआला इरशाद फरमाता है, ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम वला समइहिम। सूरत बकरा आयत नंबर 7। तर्जुमा कंजुल ईमान है, अल्लाह ताला ने इन कफ़ार के दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है। अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। तर्जुमा कंजुल ईमान, आज हम इनके मुंह पर लगा देंगे, हम इनके हाथ बोलेंगे, इनके पांव गवाही देंगे जो वो करते थे। तो अगर अल्लाह चाहे आपके दिल पर रहमत हिफाजत की मोहर लगा दे, लथारी शराब पिलाए जाएंगे जो मोहर की हुई है। इस मोहर मुश्क पर है। इन जैसी तमाम आयतों में ख़त्म बमानी मोहर इस्तेमाल फरमाया गया है कि जब कफ़ार के दिल कान मोहर लग गई, न बाहर ईमान दाखिल हो, न वहां से कुफर बाहर निकले। यूं ही जन्नत में शराबन तहूर ऐसी बर्तनों पे पिलाई जाएगी जिन पर हिफाजत के लिए मोहर है, ताकि कोई तोड़ कर ना बाहर से कोई अमजाइश कर सके, ना अंदर से कुछ न निकाल सके। रब ताला फरमाता है, मकाना मुहम्मदन आबा अहद मिन रिजालिकुम वलकिन रसूलुल्लाहि व खतमुन नबिय्यीन। मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं, अल्लाह के रसूल हैं, सब नबियों में पिछले। इस जगह खत्म अरबी में इस्तेमाल हुआ है, यानी आखिरी और पिछला। लिहाजा अब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबूवत मिलना नामुमकिन है। इसके मानी तदीर हस्बे ज़ाइल आयत से होती है। इन आयतों से मालूम होता है हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। आज मैंने तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी। सुम्मा जाअकुम रसूलुल्लाह मुसद्दिक़ल लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना। फिर तशरीफ लाए तुम्हारे पास वो रसूल जो तुम्हारी किताबों को तस्दीक करें, तो तुम सब नबी पर इन पर ईमान लाना, इनकी मदद करना। मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रसूल ही हैं, इनसे पहले सारे रसूल गुजर चुके हैं। तो किसी कैसी होगी जब हम पर हर उम्मत एक गवाह लाएगी। ए महबूब, इन सब पर गवाह निगहबान लाएंगे। इन आयतों से 3 बातें मालूम हुई। एक ये कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीन मुकम्मल है और दीन के मुकम्मल हो चुकने के बाद किसी नबी की जरूरत नहीं। दूसरे ये कि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तमाम नबियों की तस्दीक करते थे, किसी नबी की बिशारत या खुशखबरी नहीं देते, और पिछले नबी की तस्दीक होती आइंदा की बिशारत के लिए। अगर आपके बाद और कोई नबी होता तो इनके बशीर भी होते। तीसरे ये कि आप सारे पैगंबरों और इनके उम्मतों पर गवाह हैं, लेकिन कोई नबी हजूर का गवाह या हजूर की उम्मत का गवाह नहीं है। जिससे मालूम हुआ कि आपके बाद कोई नबी चौथे या कि सारे नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुजर चुके हैं, कोई बाकी ना रहा। खतमुल नबिय्यीन के मानी है नबियों से अफजल, जिसे कहा करते हैं फलां शख्स खतमुल शुरा या खतमुल मुहद्दिसीन। इसके मानी ये नहीं है कि शायरों या मुहद्दिसों पर आखिरी शायर या आखिरी मुहद्दिस है, बल्कि मुहद्दिसों में से अफजल है। नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हा को फरमाया, क्योंकि हिज्रत तो क़यामत तक जारी रहेगी, लिहाजा आपके बाद नबी आ सकते हैं, वहां आप सबसे अफजल हैं। और खतमुन नबिय्यीन के मानी यही है। खत्म से बना है, इसके मानी अफजल नहीं, वरना खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम के मानी ये होते हैं कि अल्लाह ने काफिरों के दिल अफजल कर दिए।
جب ختم میں افضلیت کے معنی نہیں ہے تو خاتم میں اس سے مستحق ہے۔ یہاں معنی کہاں سے آگے؟ لوگوں کا کسی کو ختم الشورا کہنا مبالغہ ہوتا ہے، گویا اب اس کی شان کا شاعر نہ آئے گا۔ کہا کرتے ہیں فلاں پر شاعر گوئی ختم کرنا۔ رب تعالیٰ کا کام مبالغہ جھوٹ سے پاک ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مہاجرین میں جنہوں نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی آخری مہاجرین ہیں، کیونکہ ان کی ہجرت فتح مکہ کے دن ہوئی ہے، جس کے بعد یہ ہجرت بند ہو گئی ہے، لہٰذا وہاں ختم آخر کے معنی میں سرکار نے فرمایا لا ہجرہ بعد اليوم، آج کے بعد اب مکہ مکرمہ سے ہجرت نہ ہوگی۔ اگر وہاں خاتم کے معنی افضل ہوں تو لازم آئیے گا۔ حضرت عباس نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بھی افضل ہو جائیں، کیونکہ حضور بھی مہاجر ہیں۔ اگر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری نبی ہیں تو پھر عیسیٰ علیہ السلام، کیونکہ آپ کے بعد آئے، آخری نبی کے بعد کوئی نبی نہ چاہیے۔ آخری نبی کے معنی یہ ہے کہ آپ کا زمانہ یا آپ کے بعد کوئی نبی باقی نہ رہا۔ آخری اولاد کے معنی ہے کہ پھر کوئی بچہ پیدا نہ ہو، نہ یہ کہ پچھلے سب مر جائیں۔ نیز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تشریف لانا اب نبوت کی حیثیت سے نہ ہوگا، بلکہ حضور کے امتی کی حیثیت سے، یعنی وہ اپنے وقت کے نبی ہیں، اس وقت کے امتی ہیں۔ جسے کوئی جج دوسرے جج کی کچہری میں گواہی دینے کے لیے جائے، اگرچہ اپنے علاقے میں وہ جج ہے مگر ان علاقے میں گواہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے علاقے میں ان کی دین نصرت مدد کرنے کے لیے تشریف لائے۔ جب خاتم بمانی مہر ہوتا ہے تو اس کے بعد علی ضرور ہوتا ہے، خواہ طاہر ہو یا پوشیدہ، جیسے کہ ہماری پیش کر آیت سے ظاہر ہے۔ جب خاتم بنی بمانی آخر ہونا یا تمام کرنا تو علی کی ضرورت نہیں۔ ختم النبیین میں علی نہ ظاہر ہے نہ پوشیدہ ہے، لہٰذا یہاں آخری نبی مراد ہیں۔ ختم النبیین کے معنی آخری نبی خود حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور اس پر امت کا اجماع رہا۔ اب آخری زمانے میں مولوی محمد قاسم دیوبندی اور مرزا غلام احمد قادیانی نے اس کے نئے معنی ایجاد کیے، یعنی اصلی نبی افضل نبی، ان کے اجماعی معنی انکار کیا۔ اسی لیے ان دونوں پر عرب عجم کے علماء نے فتویٰ کفر دیا، اور جسے قرآن مجید میں الفاظ کو انکار کفر ہے، ویسے ہی اس کے اجماعی معنی کا انکار بھی کفر ہے۔ اگر کوئی کہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ پر میرا ایمان ہے، یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے ہیں، مگر صلاۃ کے معنی نماز نہیں بلکہ ان کے معنی دعا ہیں، ہاں نماز بھی اس معنی میں داخل ہے، اور زکوٰۃ کے معنی صدقہ واجبہ نہیں بلکہ اس کے معنی پاکی ہے، ہاں صدقہ خیرات بھی اسی میں داخل ہے، تو وہ کافر ہوگا، کیونکہ اگرچہ وہ قرآن کے لفظوں کا انکار۔ نیز نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ساری صفات کو ماننا ایمان کے لیے ضروری ہے، جیسا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نبی ہے، رسول ہیں، شفیع المذنبین ہیں، رحمت للعالمین ہیں، ایسے ہی آپ خاتم النبیین بمعنی آخری نبی ہیں۔ جیسے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا ماننا ضروری ہے، اور نبوت کے وہی معنی ہے جو مسلمانوں کا عقیدہ ہے، جیسے لا الہ الا اللہ میں الہ نکرہ ہے، نفی کے بعد، تو معنی ہے کہ خدا کے سوا کسی طرح کا کوئی معبود نہیں، نہ اصلی ہے، نہ ظاہری ہے، نہ بروزی ہے، نہ میراتی ہے۔ ایسے ہی لا نبی بعدی میں نکرہ نفی کے بعد ہے، جس کے معنی ہے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی طرح کا نبی اصلی، نفلی، بروزی وغیرہ آنا ایسا ہی ناممکن ہے، جیسا دوسری اعلیٰ میں ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا امکان بھی ماننے کو کافر کہا جاتا ہے۔